बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बांग्लादेश से भारत को नए साल के नए नए तोहफे मिल रहे हैं। गुमनाम हीरोज ने नाज़रीन बिल्कुल खामोशी के साथ इतनी बड़ी गेम डाल दी है कि शेख मुजीबुर रहमान का नाम तारीख से मिट चुका है। जी हाँ नाज़रीन, वो भारत जिसने शेख मुजीबुर रहमान को बांग्लादेश का हीरो बनाया, इनफैक्ट वो क्या था, और अब जो है वो निसाब की किताबों में जो रद्दो बदल किया गया है, जो निसाब की किताबें तब्दील करके जनरल ज़ियाउर रहमान का नाम शामिल किया जा रहा है। नाज़रीन, ये जनरल ज़ियाउर रहमान असल में क्या थे, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, और वो ये है कि अगले महीने पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़जाना भी और उसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान के नायब जो वज़ीर आज़म है इसहाक डार, वो बांग्लादेश का दौरा करने जा रहे हैं। और बांग्लादेश के वजीर आजम मोहम्मद यूनुस, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, वो पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं। नाज़रीन, ये अहम तरीन डेवलपमेंट जो है सामने आई है, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप देखिए अल्लाह ताला की कुदरत के आज से कुछ टाइम पहले भारत पाकिस्तान को पूरी दुनिया में अकेला करने के ख्वाब देख रहा था, पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी बड़ी साजिशें रचा रहा था। लेकिन आज नाज़रीन भारत खुद दुनिया में अकेला होता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरह से मगरबी ममालिक की जानिब से भारत के घनौने चेहरे को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया जा रहा है, ये नाज़रीन भारत के लिए एक बहुत बड़ा शौक है। और तो और नाज़रीन, वो बांग्लादेश जिसको पाकिस्तान से दूर करने के लिए इन्होंने पिछले 15 साल एक आमरीयत वाली हुकूमत जो है शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हसीना वाजिद की, उसको उसने मुसल्लत रखा। लेकिन अब बिलाखिर बांग्लादेशियों ने अपना फैसला सुनाकर एक बड़ा जो उनके दिल की आवाज़ थी पाकिस्तान के साथ मिलने की, वो उन्होंने नाज़रीन सारी दुनिया के सामने खोल के रख दी। नाज़रीन, जिस तरह से तलबा इनकलाब के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते रहे, जिस तरह से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के यौम पैदाइश के ऊपर जो उनका बर्थडे था, उसके ऊपर जब वहाँ पे ढाका में केक काटे गए, वहाँ पे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए तकरीबात मुनक्कद की गई, तो भारत जो है उसके उस दावे की तभी मौत हो गई थी जब इन्होंने कहा था कि जी हमने तो दो कौमी नजरिए को खलीज बंगाल के अंदर डबो दिया है। अब नाज़रीन उनको पता चला है कि दो कौमी नजरिया बिल्कुल वो जावेदा हकीकत थी जो कि आज भी एक बहुत बड़ी हकीकत बनकर सामने आ चुकी है। नाज़रीन, बड़ी खबर जो है वो आपको बताते चलें कि बांग्लादेश की जो निसाब की किताबें हैं उनसे शेख मुजीबुर रहमान का नाम खत्म कर दिया गया है, नाम ही मिटा दिया गया है तारीख की किताबों से। और बताया है कि असल फाउंडर जो इसका था वो कौन था। शेख मुजीबुर रहमान वो गद्दार था नाज़रीन जिसको सिर्फ बांग्लादेश बनने के सिर्फ 3 साल के बाद ही उसको पूरी फैमिली समेत कत्ल कर दिया गया। और नाज़रीन बताया ये जा रहा है कि जनरल ज़ियाउर रहमान जो कि इस वक्त जिनका नाम लिया जा रहा है फाउंडर ऑफ बांग्लादेश के हवाले से, बताया ये जा रहा है कि शेख मुजीबुर रहमान ने तो भारत के हवाले से ये सब कुछ किया था, लेकिन जो फाउंडर इसका है जिसने पहली मर्तबा ऐलान किया था इसकी आज़ादी का बांग्लादेश की, वो था ये जनरल ज़ियाउर रहमान। नाज़रीन, जनरल ज़ियाउर रहमान के ऊपर भी धूप छांव जैसा मौसम तारी रहा, उन्हें एक दफ़ा कैद भी कर दिया गया, लेकिन उसके बाद दोबारा उन्हें जो है वो इसके ऊपर दोबारा मंज़िल आम पे लाया गया, उन्हें आर्मी चीफ बनाया गया। उसके बाद वो सदर बनना उन्होंने था जिन्होंने ऐलान किया था, लेकिन नाज़रीन उसकी जो हुकूमत थी जो जिसका राइट बनता था उसको हटाकर भारत ने शेख मुजीबुर रहमान को सदर बना दिया। और उसके बाद नाज़रीन वक्त गुजरता गया, गुजरते गुजरते यहाँ तक कि 15 साल तक लगातार जो शेख हसीना वाजिद की हुकूमत थी उसमें मुसलसल ये चीज़ें जो हैं वो निसाब से निकाली गई और उनका नाम तक जो जनरल ज़ियाउर रहमान है उनका निकाला गया और वहाँ पे शेख मुजीबुर रहमान का नाम रखा गया। अब नाज़रीन हुआ ये है कि शेख मुजीबुर रहमान की बाकियात को भी ख़त्म किया जा रहा है। तो नाज़रीन ये है कुदरत का इंतकाम नहीं तो और क्या है कि भारत जिस चीज़ से खौफज़दा था वो तमाम की तमाम चीज़ें रिवर्स होकर वहीं की वहीं आ खड़ी हुई हैं, लेकिन अब पहले से ज़्यादा ताकत के साथ, क्योंकि अब एक बाकायदा तौर पे
ملک ہے جو دونوں طرف سے بھارت کو اپنے کنٹرول میں لیے ہے۔ بھارت کی ناظرین شمال مشرقی ریاستیں اس وقت شدید ترین خطرات کا شکار ہیں، اور جس طرح سے اسلحہ اور گولہ بارود اس کی جانب سے بنگلہ دیش کی جانب سے اکٹھا کیا جا رہا ہے، جس طرح سے ہتھیار اور پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک معاہدے کیے جا رہے ہیں، یہ بھارت کے لیے اور بھارت کی جو اسٹریٹجی ہے اس کی موت ہے۔ ناظرین ابھی آپ کو پتا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور محمد یونس کی ایک ملاقات ہوئی ہے قاہرہ کے اندر، اور اس میں الگ سے ملاقات کے اندر ان کو دعوت بھی باضابطہ طور پہ پاکستان کی دی گئی، لیکن انہوں نے کہا کہ پہلے کیوں نہ پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہے وہ دورہ کریں پاکستان کا، اس کا بنگلہ دیش کا، پاکستان کے ڈپٹی وزیر اعظم وہ دورہ کریں، اور اس کے بعد ناظرین جو اسحاق ڈار ہیں وہ اگلے مہینے دورہ کرنے جا رہے ہیں، اگلے مہینے یعنی کہ فروری کے اندر ہی پاکستانی فوج بھی وہاں پہ جا رہی ہے۔ تو اب ناظرین معاملات بہت زیادہ گیم چینجر ہونے والے ہیں بنگلہ دیش اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے۔ بنگلہ دیش کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی پاکستان کا دورہ کریں گے، لیکن یہ ناظرین بڑا اہم ہے، اور دوسری جانب کتابوں کے نصاب سے مکمل طور پہ اس کا خاتمہ کر دینا جو بھارتی نظریے تھے، اور جس طرح سے میں نے آپ کو پریویس ولاگس میں بتایا تھا کہ انہوں نے یہاں تک کہ ہندوؤں کی ملازمتیں جو ہیں، پرومیننٹ پوزیشنز جو ہیں، ان کو ختم کر دیا، اور انہوں نے کہا چونکہ یہ ایک مسلم اکثریتی ریاست ہے، لہٰذا یہاں پر بھارت کو نہیں اور ہندوؤں کو زیادہ پرومیننٹ پوزیشن نہیں بلکہ مسلمانوں کو پرائرٹی کے اوپر جابز دی جائیں گی، اور کسی بھی اعلیٰ عہدے کے اوپر کوئی ہندو فائز نہیں ہوگا۔ تو یہ ناظرین بھارت کے لیے مرچیں لگانے کے لیے بہت بڑی چیز ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ناظرین یہ جو آپ کو پتا ہے یہ جو ابھی ان کی باقیات میں ہے، تو جو ان کی وائف ہے یعنی جو ان کے ضیاء الرحمان ان کے آرمی چیف سابق تھے، اب ناظرین جنرل ضیاء الرحمان کی جو بیوی ہے خالدہ ضیاء، وہ اس وقت پہلے جیل میں تھی جب جو حسینہ واجد کا اقتدار تھا۔ ہمیشہ یہی ہوتا آیا ہے کہ جب حسینہ واجد کا اقتدار ہوتا ہے تو خالدہ ضیاء جیل میں، اور جب خالدہ ضیاء ہوتی ہے تو حسینہ واجد کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو یہ سلسلہ اسی طرح سے چلتا رہا۔ اب خالدہ ضیاء کے جو فالوورز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بنگلہ دیش کا فاؤنڈر ہے وہ جنرل ضیاء الرحمان ہے، جبکہ دوسری جانب جو شیخ حسینہ واجد کے فالوور ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے فاؤنڈر ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، پاکستان اس پورے معاملے سے بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے، کیونکہ سچویشن بھی ہے، وہ کہتے ہیں رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی، دستور بھی، کہ پاکستان ایک بڑی ان کے پاس زبردست آپشن آیا کہ پاکستان اس کو اپنے ساتھ ملائے، اور اب انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ ہمارا یہ بچھڑا ہوا بھائی ہے، تو ہم اپنے بھائی کی ہر ممکن مدد کریں گے، جو پاسبل ہوا پاکستان سے اس کی مدد کریں گے۔ یہاں تک کہ ناظرین اب بھارتی میڈیا یہ کہنے لگا ہے کہ وہ پاکستان سے ایٹمی ٹیکنالوجی، بیلسٹک میزائل ٹیکنالوجی اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ حاصل کر لے گا۔ تو یوں کہہ لیجئے کہ بنگلہ دیش کے اندر جو ایک انہوں نے اپنی اجارہ داری کا سورج چڑھایا ہوا تھا وہ غروب ہو چکا ہے، بلکہ تاریک ہو چکا ہے ہمیشہ کے لیے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔